शिकार होंदी है। किथई मियां वाली दी 7 निभारां दी बेटी जालिम बाप दा शिकार होंदी है। और किथई एक शादी हाल दे अंदर पापड़ वेचण वाला इंसान पढ़े लिखे अफराद दे जुत्तों दे विच तले आके मर वेंदे, उनकी लाश टेबल दे नाल पई होंदी है, लोग खाना खांदे पे होंदे। और एक दौर हा जिस दौर के अंदर एक बाल बाबे दे सामने उफ करे हा तो नाल वाला उनका बाबा को थप्पड़ मरेंदा हा। तेरी जुरत किवें थी तू वड्डे दे सामने अख चाहती भी। अज रात को तेरी ते मेरी माँ और भेण साडा पुत्र और भिरा राती को टच मोबाइल चा के फहाशी उरियानी और गैर दिया पेशाब दिया नालियां देख के रात को सौंदा है। एक दौर आ कहीं कोई में बुज्जा देऊंगा तो लोग आते बुज्जा क्यों देते, तू तो खान दा पुत्र हमें, तू सैयद दा बाल हमें, तू चौधरी दा पुत्र हमें, तू मौलवी दा पुत्र हमें। लेकिन ई दौर दे विच तेरा आखिरी इंजाम इहो आता है कि रात को तू गैर दियां काफरां दियां पेशाब दियां नालियां देख के सौंदा है। तेरे गैरत दा तकाजा ए है, तेरी गैरत दा तकाजा इहो रह गए। तो शायर ने लिखे जे मुस्लिम हई गैरत कर, जे मुस्लिम हई गैरत कर, तेरे मुल्क च दीन दा क्या बच गए। नमूसे नबी ते डाका पे केड़ा फर्ज अदा बच गए। पिया सड़कें ते इज्जतां रुलदा हैं, केड़ा फर्ज अदा बच गए। जाए हक दा अलम बुलंद कीता है, उनकी खातिर जुल्म जफा बच गए। सामीन मोहतरम, एक दौर हा जदन सारी मां ते भेड़ दा एक वाल बाहर थी वे हा, ये सूरज अपनी किरण बदल लेंदा हा। एक दौर हा जदन बाबा सामने बैठा हुए हा, पुत्र के सामने खाना न खांदा हा। हुण भरे घर के अंदर पुत्र प्यू को आदे अब्बा तू तो चंबले पिया, मां को आदे तू तो बिल्कुल है गंदी, तेको तो पता ही कहनी। लेकिन एक गाल मैं अपने अहलियान इलाका को पूछना करे सा, क्या मेरे गाली झूठे हैं? अगर मेरे गाली झूठा मन तो सुभान अल्लाह ना खबर ना को सुभान अल्लाह। मैं अगर वाजो खिताबत करा तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं इस्लामिक इंटरनेशनल जब मकामात होते मुकाबले जीत चुका। लेकिन मैं अहलियान इलाका को जगावना चाहना, इतना आमद का मकसद ये है। चाचा सदू खान साहब जी असा ईसा दे सवाब दी महफिल दे विच आए हैं। 2 बंदे इथों अगर तौबा करके उठी गए तो उनकी कब्र जन्नत दा बाग बन सी। सामीन, आज अगर सदू खान चांडिया दी असा ईसा दे सवाब दी महफिल विच बैठे हैं, आज दिल विच तैं तौबा कीती कब्र उंदी ठरसी। कल को तेरी महफिल दे विच लोग आसन को बिया तौबा करे सी, कब्र तेरी ठरसी। ए तां हिन कर्ज फर्ज है, अगर तू आज कहीं नल भला करे से रब तेरे नल भला करे से। सामीन, क्या इस दौर के अंदर इंसान ने अपने अकल दे पर्दे दे उत्ते आके मजीद पर्दे बेपावने, इंसान सोच समझ फिक्र तदब्बर अलामात निशानियां तो दूर हो गए। जबकि अल्लाह पाक ने खुद फरमाया कि अफला यतदब्बरुल कुरान अम अला कुलूबिन अक़फालुहा। अल्लाह पाक फरमाए इंसान तू गौर फिक्र न करेगा, क्या तेरे दिल के ताले लग चुके। रात सुबह शाम लाजा घड़ी हर टाइम मुसलमान को तंग पिया करेंगे। 52 तू जायद इस्लामी मुल्क है, लेकिन उन्हें इस्लामी मुल्क में वन के देख हर जगह ते मुसलमान ही गुस्ताफ है, मुसलमान ही गुस्ताफ है। इदी क्या वजह है? मौला ए बड़ी कामयाब कौम आई पई, लेकिन इदी नाकामी इदू ते एदे अज़माइश के वक्त क्यों आ गए? अल्लाह पाक फरमाए जरन इदे वडेरे कुरान पढ़ते हैं, इदे घर दे विचों कुरान दी सदा आंदी है। जरन इदे वडे कुरान पढ़ के पुत्र ते फूका मारदे हैं, जरन अब्बा कुरान पढ़ के पुत्र ते फूका मारे हां, ते पुत्र कुरान सुना के अपने अब्बे दा दिल खुश करे हां, ते वल पता चलता है यार पुत्र भी हक अदा कीते, प्यो भी हक अदा कीता है। तो जिथा पुत्री चट होवे ते वल औलाद ही चट होवे ते प्यो मां ही चट होवे, उत रहमत दे फरिश्ते किवें आ सकदे? आखो तक मिसाल सुनावां ते टाकी मिसाल है। एक बंदे को बाग दे विच रखवाली दा मौका मिला।
انہیں ایک ہمسایہ کو روکا کہ تسا آج تو بعد امب پٹن واسطے نہیں آمنا. ہمسایہ دا مال گیا اتھو مان کے امب پٹو سی. امب پٹ کے واپس آنے لگا تو مالی صاحب سامنے کھڑیا. مالی نے کہا پترا امب کیوں پٹے گی؟ انہوں نے کہا صحیح بھوک لگی ہوئی امب پٹ کی تیمی. انہوں نے کہا من آج تیرے پیو کو مان کی آدھا کہ تیرا پتر چورے پیا چوری کی تھی کھڑے. انہوں نے کہا ابے کو نہ آکھ. انہوں نے کہا کیوں؟ ابا کی تھی پایا امب تو کھڑے تھی. پیو پتر کٹھے چورے کرے سے جنہاں پیو تے ماں کٹھے بہ کے اپنے دھی دے کٹھے ڈرامے دیکھشن وال او وقت دی کوئی ولیہ بن سی ہو یا پتر کو وقت ولی بن سی کوئی ہو نانا وال او پیو ماں ہی چاٹے تے اولاد ہی چاٹے. این دور دے وچ او بندہ کامیاب ہے جائے اپنی اولاد دے کنٹرول کیتا ہے. یہ فکر دی دنیا ہے. اس دنیا دے اندر آ کے اقبال دے میں ہوں کافروں کا کافر کافر خدا ہمارا ہے. اور گوال حفیظ جلندری آکھے جہاں قطرے کو ترسایا گیا ہوں وہیں ڈوبا ہوا پایا گیا ہوں. سپرد خاک کرنا ہی تھا مجھ کو پھر کاہے کو نہ لایا گیا ہوں. پیر نصیر الدین نے جواب دیتے نظر بعالم پکیچگی پڑے ان پر. نظر بعالم پکیچگی پڑے ان پر. مسافران لحد اس لیے نہا کے چلے. کیا بات ہے سبحان اللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ خلافت، نعرہ حیدری، علماء اہل سنت. نظر بعالم پاکیزگی پڑے ان پر. حفیظ جلندری آکے صحیح وال میں کو قبر تے وچ دفنامنا آوے میں کو نمے کپڑے کیوں پوائے وے وال تو سے میں کو پانی نال دھوایا کیوں میں ساپن لائے وے خوشبو لائی وے. پیر نصیر الدین نے کہا وال آتے کو میں سمجھاما ہوں کہ نظر بعالم پاکیزگی پڑے ان پر. شورا حضرات آئی تھا دور ہے